बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द प्रोग्राम ओपिनियन मेकर्स विद मैविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, बात की जाए पीटीआई की तो पीटीआई की जानिब से ये फैसला जो है वो मंजर आम पर आया है कि अब पीटीआई इमरान खान की जानिब से आईएमएफ को एक ख़त लिखने जा रहा है। और ये नाज़रीन पीटीआई के सीनियर रहनुमा हैं बैरिस्टर गौहर और अली ज़फ़र ने अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, उन्होंने कहा कि अगर तो आईएमएफ ने बात करनी है तो पहले धांधली वाले हलकों का ऑडिट करवाया जाए, जिस मुल्क में जमहूरियत नहीं वहाँ बैनुल अक़वामी अदारों को काम नहीं करना चाहिए। नाज़रीन, अब सवाल ये है कि पीटीआई का ये सियासी बयान है, चूँकि मईशत नो डाउट पाकिस्तान की इस वक्त कमज़ोरी बन चुका है, और क्या पीटीआई जो है वो अपने सियासी मकासद के लिए मईशत को इस्तेमाल कर रहे हैं। यह सवाल ये भी है नाज़रीन कि क्या तमाम सियासी जमातें हैं, चूँकि अभी इक़्तिदार में आने के लिए जो इलेक्शन का सारा प्रोसेस हुआ है उसके ऊपर भी जो है वो बड़े सवालात उठे हैं, तो क्या मईशत को ही जो है वो बेस बना के सब सियासी जमातें अपने सियासी मकासद को इस वक्त हासिल करना चाहते हैं, इस हवाले से बात करेंगे। सेकंड नाज़रीन, पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान शराकत इक़्तिदार का फॉर्मूला जो तय पाया गया है, अब क्या मईशत को कोई सहारा मिल पाएगा जो गवर्नमेंट नई इक़्तिदार में आएगी, मईशत के लिए क्या प्लानिंग, क्या स्ट्रैटेजीज़ करेंगे। सवाल तो ये भी है नाज़रीन कि जो हुकूमत PDM 1 का नाम लेकर 16 माह की हुकूमत जिन्होंने की और मईशत का नाम लेकर आए थे, महंगाई को काबू में करेंगे, ये वादे ऐलानात करके आए, जो उन्होंने 16 माह में अपनी परफॉर्मेंस सही से शो नहीं की, क्या ये अभी दोबारा बरसर इक़्तिदार आके क्या मईशत में कोई तब्दीली, ऐसी तब्दीली जो कि मुल्क की मफाद में हो और आवाम को रिलीफ देने के हवाले से हो, क्या कुछ इक़दाम हो पाएंगे या नहीं, सवाल से नाज़रीन आज हम बात करेंगे। साथ ही बताती चलूँ कि IMF की तरफ से भी जो इमरान खान के ख़त के हवाले से रिस्पॉन्ड आया है, डायरेक्टर कम्युनिकेशन IMF जूली कुज़ेक ने इस हवाले से कहा है कि सियासी जो ख़त है वो सियासी मामलात के बेस पर होगा, इसका IMF से उस तरीक़े से कोई जो है ना इसके ऊपर बातचीत नहीं हो पाएगी, बिकॉज निगरान हुकूमत ने मौशी मामलात को बहुत बेहतर अंदाज में संभाले हैं, और जो भी नई हुकूमत बनती है उनके साथ मौशी मामलात और जो भी डील होनी है IMF के लिए, IMF के साथ वो उस हवाले से कह रहे हैं कि हम मुंतज़िर बैठे हैं कि कोई नई गवर्नमेंट आके बैठेगी तो ये मामलात वगैरह तय करेंगे। लेकिन नाज़रीन, प्रोग्राम का मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो यही है कि मौशी इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है कि सियासी इस्तेहकाम आए। अब पैनल से जानेंगे कि क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं और क्या एक्सपर्ट्स की जो है वो राय होगी। इस सवाल से नाज़रीन हमें पैनल में ज्वाइन किया है डॉक्टर बशारत साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, हसन बेग साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, चौधरी खादिम अली मांडला साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, और मलिक ज़ुबैर साहब सीनियर एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। सबसे पहले डॉक्टर साहब आपकी जानिब बढ़ती हूँ, अभी जो इमरान खान की जानिब से जेल से ख़त जाएगा IMF के लिए, बताइएगा कि क्या मुल्क की मफाद में बेहतर होगा। देखें, इसमें दो तीन चीज़ें हैं। एक दफ़ा पहले भी इस तरह की कोशिश की जा चुकी है या करने की कोशिश की जा चुकी है, जिसमें कि शौकत तरीन साहब ने जो इनके वज़ीर ख़ज़ाना भी रहे, उन्होंने बात की थी एक झगड़ा साहब से KPK में और दूसरे लगारी साहब से पंजाब में, और उनको इसी तरह की बात की थी कि IMF का जो ये प्रोग्राम है इसको किस तरीके से रुकवाया जाए। तो उस वक्त उनके ख़िलाफ़ बड़ा सख्त जो है शुरू हुआ था हुकूमत में, और हर एक ने क्रिटिसाइज़ किया था इस बात को कि अपनी जो मुल्की मसाइल हैं इकॉनमी से मुतालिक, उसको क्यों जो है बैनुल अक़वामी सतह पर जो है एक अपोजिशन पार्टी उछाले इस तरीके से। तो अब फिर वही हरकत की जा रही है मेरा ख्याल है। लेकिन उस वक्त उसमें इमरान खान साहब का ज़ाती नाम इस तरह नहीं आया था, शौकत तरीन साहब का नाम आया था, और उन पर इताब आया था, जो भी है वो मुल्क छोड़कर चले गए थे, और वहीं से फिर वो बाकी अपनी सियासत करते रहे। बाद में उन्होंने वहीं से ऐलान किया कि अब मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है सियासत से। तो अब जो है मेरा ख्याल है बाकी लोगों ने इनकार किया है कि हम इस तरह का जो है लेटर नहीं लिखते, जो बाकी बचे कुछ इनके लीडरान हैं। तो फिर अब ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब ख़ुद ख़त लिखेंगे। इसमें दो तीन चीज़ें हैं लीगल। मुझे नहीं मालूम कि किस तरीके से एक कन्विक्टेड हैं वो, बाकायदा ये कोई सियासी कैदी नहीं है इस वक्त, बाकायदा उनको अदालतों से सज़ाएँ हुई हैं, और सज़ाएँ हुई हैं जो कि वो इस तरह की करप्शन के उनके ऊपर केसेस थे, और दूसरे जो निकाह वगैरह उन्होंने किया था इद्दत के दौरान उस पर केस था उस पर, तो उनको 14 साल 10 साल और 7 साल सज़ा हुई है। तो क्या एक सज़ा याफ्ता कैदी कोई ख़त लिख सकता है जेल से, मुल्क से बाहर,
किसी इदारे को पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान की हुकूमत के बारे में, पाकिस्तान की मईशत के बारे में। अब इलेक्शंस की जहाँ तक बात है, बहुत ज़्यादा एतराज़ात हैं PTI को। इन्होंने पिंडी के हलके के बारे में ये गए थे, 3 हलकों के बारे में, जो हाई कोर्ट ने उनकी बात को सुना और उसके बाद ये फ़ैसला दिया कि जो इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा वही फ़ैसला होगा। तो इलेक्शन कमीशन ने आज डिसाइड कर दिया है कि वो तीनों हलके जो हैं उसमें जो फ़ैसला आया था वो ठीक है। इसी तरीके से बाकी जगहों पर जहाँ जहाँ पर इन्होंने अपील की है इलेक्शन कमीशन में, उसके ऊपर फैसले आ रहे हैं। अब अगर ये उन फैसलों को नहीं मानते तो उनके पास अपील के मुख्तलिफ ज़राए हैं, ट्राइब्यूनल्स हैं, अदालतें हैं, हाई कोर्ट्स हैं, उसमें तो वो जाएंगे ना, वो तो जा भी रहे हैं। उसमें जाना चाहिए, लेकिन जो मुल्क से बाहर जो दूसरे मुल्की इदारे हैं या दूसरी हुकूमतें हैं या जैसे IMF है, उसमें जाकर पाकिस्तान को अगर कोई कर्जा मिल रहा है, क्योंकि पाकिस्तान का वो पता है फॉरेन रिजर्व से पहले ही बहुत थोड़े हैं और जो हैं भी उसमें भी ज़्यादातर पैसा सऊदी अरब वगैरह का रखा हुआ है, UAE का, चाइना का। तो अब यह है कि ऐसी सूरत हाल में जबकि पहले ही अवाम को पेट्रोल, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, डीज़ल और बाकी मद में बहुत बुरी तरह की महंगाई देखनी पड़ रही है, जिसकी वजह ये IMF ही है। और अब उसको इस तरह की बात कर देने से अगर पाकिस्तान को IMF का कर्जा नहीं मिलता, अगली किस्त नहीं मिलती, अगले प्रोग्राम में शामिल नहीं होता, तो ये कीमतें 4 गुना और ज़्यादा हो जाएंगी, जिससे कि अच्छा डॉक्टर साहब, आप समझते हैं कि इमरान खान के खत से इस प्रोजेक्ट या इस डील के ऊपर जो है वो कोई इम्पैक्ट पड़ेगा उस तरह से? देखें, क्योंकि नून लीग का कहना है कि भाई नहीं पड़ेगा, वो तो नहीं पड़ेगा, लेकिन मुल्क की बदनामी होती है ना इस तरीके से कि आप अपने मुल्क की चीज़ जो है एक दूसरे मुल्क में ले जा रहे हैं, अमेरिका में ले जाके पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं। असल में इसके पीछे हमारी बहुत ज़्यादा ये जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो भी हैं, वो पाकिस्तान को बहुत सख्त बदनाम कर रहे हैं दूसरे मुल्कों में, और वहाँ पर वो तरह तरह से लेटर्स लिख रहे हैं अमेरिका की कांग्रेस को, कांग्रेसमैन को, उनके सेनेटर्स को। और देखें, ये बदनामी बाहर पाकिस्तान की हो रही है, ये इस हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। ये तो आराम से आएंगे, हल्फ लेंगे और ये अपना शुरू करेंगे जो उन्होंने करना है, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये पाकिस्तान की बदनामी हो रही है, इससे PTI का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने इनकी बात नहीं माननी। IMF वाले पहले ही कह चुके हैं कि केयरटेकर गवर्नमेंट ने जितना हमने इनको कहा उससे ज़्यादा ही किया। केयरटेकर गवर्नमेंट ने, उन्होंने अगर 1 रुपया बढ़ाने को कहा, इन्होंने कितना बढ़ा दिया आपके सामने ही है। गैस की कीमत कितनी बढ़ा दी, बिजली की कीमत कितनी बढ़ा दी, पेट्रोल। IMF तो सेटिस्फाइड है ना, IMF तो सेटिस्फाइड है, उसको क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन इससे मुल्क की बदनामी होती है अगर इस तरह की हरकत की जाए। चलें ठीक है, बेग साहब प्रोग्राम में खुशामदीद फरमाइएगा कि ये जो ख़त लिखा जाएगा और बताइएगा कि इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट किस के ऊपर पड़ेगा, नेगेटिव इम्पैक्ट किसके ऊपर पड़ेगा? महविश, मेरा ख्याल है कि 2-3 चीज़ें इसमें समझने वाली हैं। नंबर 1 तो ये है कि क्या ये ख़त वाकई लिखा जाएगा। एक धमकी तो उन्होंने दे दी है, क्योंकि वो एग्रीड पार्टी है और आपको पता है जिस तरीके से PTI के जो हालात हुए, जो इलेक्शन से पहले थे या इलेक्शन में हुए या इलेक्शन के बाद भी जा रहे हैं, तो वो बीइंग एग्रीड। लेकिन ये एक हकीकत है कि देखें, ये जो मामला IMF का है या वर्ल्ड बैंक या कोई IFIs जो हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, उनके साथ इस तरह की ख़तो किताबत, ये बुनियादी तौर पे मैं समझता हूँ कि रियासत के साथ दुश्मनी है। मैं नहीं समझता कि देखें, ये पाकिस्तान की हुकूमत का मामला नहीं है, ये हमारे अंदरूनी खलफशार का नतीजा नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि बुनियादी तौर पे रियासत का जहाँ मामला आएगा, फिर हम सारे इकट्ठे हैं, हमारे आपस में कोई मामलात हो सकते हैं, हमें एक दूसरे से गिला शिकवा हो सकता है, प्रोसेस में हो सकता है, बिल्कुल सही है, वो उनकी जो ग्रीवेंसेस हैं उनको डेफिनेटली मेरा ख्याल है एड्रेस होना चाहिए और रिकन्सिलिएशन होनी चाहिए, मैं ये समझता हूँ। लेकिन जहाँ तक ये मामला है कि IMF को लेटर लिखना है, तो ये बुनियादी, तो कल यूरोपियन यूनियन को लिख दिया जाए GSP प्लस पे, मैं समझता हूँ ये हमारी अवाम के साथ, रियासत के साथ एक दुश्मनी होगी, ये बहुत ज़्यादती है। लेकिन ये कहने के बाद मैं आपको बताऊँ कि पाकिस्तान की एक हिस्ट्री है। पाकिस्तान की हिस्ट्री, रीसेंट हिस्ट्री तो ये है कि जब वो जैसे डॉक्टर साहब ने भी कहा कि KPK के जो फाइनेंस मिनिस्टर थे, उनको कहा जा रहा था, या पंजाब के फाइनेंस मिनिस्टर को जो कि उस वक्त PTI के थे, कि IMF का मुआहदा जो PDM के साथ होने जा रहा है वो ना हो। वो उस वक्त बड़ा शोर होगा हुआ और ज़्यादती की बात थी और उस पर ख़ासा ले दे हुई, और उसके बाद PTI वालों को मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा वो डिफेंसिव उस पर चले गए। लेकिन इससे पहले
اگر آپ کو یاد ہو تو محترمہ بے نظیر بھٹو نے باقاعدہ کانگریس مینوں کو لیٹر لکھے جب اس کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی تھیں. آپ لوگوں کو یاد ہوگا 88 میں جب آپ تو خیر چھوٹی ہیں, باقی میرے جو دوست ہیں وہ ان کو یاد ہوگا کہ 88 میں جب الیکشن ہوئے تو بی بی محترمہ کا جو جلوس تھا پاکستان کی ہسٹری میں اس سے بڑا جلوس نہیں نکلا لاہور میں جب اس کا استقبال ہوا, اور اس کے بعد الیکشن ہوئے, جنرل ضیاء کی ڈیتھ ہو گئی تو وہ الیکشن پیپلز پارٹی جیت گئی. لیکن جیتنے کے باوجود اس وقت کے صدر غلام اسحاق خان ان کو اقتدار نہیں دے رہے تھے. یہ آن ریکارڈ ہے کہ ان کو بل کلنٹن کو انٹروین کرنا پڑا کیونکہ بی بی محترمہ نے باقاعدہ ان سے اپیل کی کہ یہ مجھے اقتدار نہیں دے رہے. اور آپ کو یاد ہوگا صرف 18 مہینے اس کی حکومت چلی جب آئی جے آئی اور یہ سب ملے ہوئے تھے اس وقت, یعنی سائیکل ان کا نشان ہوتا تھا, اور یہ آئی جے آئی بھی آپ کو پتہ ہے کس طرح بنی اور اس کا اصغر خان کیس سے بڑا تعلق ہے. تو میں صرف ہسٹری ریمائنڈ کرانا چاہ رہا ہوں اپنے ناظرین کو کہ بنیادی طور پہ جب گریونسز ہوتے ہیں, جب کوئی پارٹی کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے تو پھر وہ کسی بھی حرکت پہ مطلب اتر آتی ہے. اس زمانے میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے باقاعدہ کانگریس مینوں کو لیٹر لکھے اور اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ یہ ملک دشمنی ہے. ڈیفینیٹلی میں بھی سمجھتا ہوں یہ بھی ایک ریاست کے ساتھ ملک دشمنی ہے, بدنامی ہوتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس ساری چیز کا مطلب یہ ہے کہ پھر کہیں نہ کہیں ریکنسیلیشن ہونی چاہیے نا. یہ جس طریقے سے سزائیں دی گئیں, مجھے بتایا کہ 14 گھنٹے بیٹھ کے ججز نے یہاں پہ سزائیں دی ہیں. مجھے بتایا کہ عدت کے مسئلے پہ 7 سال سزا دے دی. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ پولیٹیکل مسئلہ ہے, اس کو پولیٹیکلی حل ہونا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشنز ہو گئے ہیں, آپ نے بالکل صحیح کہا کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو ہماری اکنامک سٹیبلٹی آئے گی. اکنامک سٹیبلٹی کے لیے ضروری ہے فار دا ٹائم بینگ شارٹ ٹرم میں آپ کو آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا, ادروائز پھر آپ ڈیفالٹ کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہاں پہ انویسٹمنٹ لانی ہے, یہاں پہ کوئی ایکسپورٹس اور انڈسٹری اور کوئی یہاں پہ ماحول پیدا کرنا ہے, اور آپ نے اپنا جو یہ ڈیٹ کا کرائسس ہے, لون کا کرائسس ہے, جس کی وجہ سے ہم سارے پھنسے ہوئے ہیں, تو روز بروز مہنگائی کرنی پڑتی ہے, بڑی بڑی کنڈیشنلٹیز ہمیں وہ کرنی پڑتی ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پہلے جو انٹرنل ہمارے پولیٹیکل حالات ہیں ان کو بیٹھیں, سنجیدہ طریقے سے ایڈریس کریں, تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں اور خان صاحب کے کو بھی ساتھ ملائیں اور کوئی ایک پولیٹیکل کنسنسس پیدا کریں. اور اس کے بعد جا کے ظاہر ہے وہ جو یہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے, وہ غلط کہہ رہے ہیں, وہ آئی ایم ایف کو لکھیں گے تو غلط کریں گے, وہ اس میں کوئی دوسری رائے. لیکن حقیقت بات یہ ہے کہ آپ کو پولیٹیکل ریکنسیلیشن تو کرنی ہے, کہیں پہ بیٹھنا ہے. آپ بیٹھیں گے, پولیٹیکلی چیزوں کو سیٹل کریں گے, ہیلنگ پروسیس ہوگا تو تبھی جا کے آپ اکانومی کو بھی ایڈریس کر سکتے ہیں, اپنے سیکورٹی ایشوز کو کر سکتے ہیں, آئی ایم ایف, ورلڈ بینک سب کے ساتھ اچھے طریقے سے ڈیل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے مانڈا صاحب, خوش آمدید پروگرام میں. فرمائیے گا کہ کیا موجودہ جو ابھی سیاسی صورتحال ملک کی بنی ہوئی ہے, آئی ایم ایف پاکستان کا مزید ساتھ دے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مہوش. دیکھیں یہ تو سیاست ہے نا کہ پی ٹی آئی کچھ سوچ رہی ہے اور دوسری جماعتیں جو ہیں وہ اس کے اوپر ایلیگیشن لگا رہی ہیں, لیکن ہمارا تو موقف عوام کی جو ترجمانی ہے وہ کرنا ہے کہ عوام الناس یہ چاہتی ہے کہ آئی ایم ایف ان کو خود شٹ اپ کال دے کہ بھاگ جا بکاری, کوئی تمہارے لیے سود نہیں, قرض نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے اللہ نے سود کو حرام کیا ہے اور تجارت کو حلال کیا ہے. وَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. تو جس چیز کو اللہ سبحانہ تعالیٰ حرام کر دے تو اس سے بچنا چاہیے, بھاگنا چاہیے, توبہ استغفار کرنا چاہیے. بے شک. پھر اللہ نے یہ بھی فرمایا یمحق اللہ الربا ویربی صدقات, کہ میں سود کو مٹاتا ہوں, ہر چیز اس سے بنی ہوئی مٹ جائے گی. پھر اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اعلان جنگ. تو کیا یہ جنگ کر کے جیتے آج تک؟ یہ بڑے بڑے معیشت دان, یہ سیاست دان, یہ بیکاری حکمران مجھے بتائیں کہ بنایا کیا انہوں نے؟ عوام یہ چاہتی ہے کہ جب یہ آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں اور مہنگائی بڑھ جاتی ہے, اس کی وجہ کہ جب قرض آپ کو سود پہ ملتا ہے اور سود کی شرح دیکھیں, سرکاری شرح اس ملک میں کیا ہے, 22% سرکاری ریٹ انہوں نے رکھا ہے. تو وہ کہاں سے نکلتا ہے؟ عوام کی ہڈیوں سے نکلتا ہے.
میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی واضح حدیث ہے، ما آہد اکثر من ربا الا کان عاقبۃ الی قلۃ، کہ جو شخص سود کے ذریعے اپنے مال میں اضافہ کرتا ہے آخر کار اس کے مال میں قلت ہے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو چیزیں حرام اللہ نے کرتی ہیں ان کی طرف کیوں لپک لپ کے جاتے ہیں؟ یہ تو پوری عوام و ناس کی طرف سے ریکویسٹ ہونی چاہیے کہ خبردار، اس کی وجہ یہ لاتے ہیں اور اپنے امپائر آسٹریلیا، بیلجیم، پناما اور تمام ممالک میں اپنے ساتھ بناتے ہیں، اور عوام و ناس جس کے نام کے اوپر یہ قرض لیتے ہیں اور وہ بیچاری آٹے کی لانوں میں مر رہی ہے، بجلی کے بلوں کے اوپر خودکشیاں کر رہی ہے۔ وہ قرض آتا ہے، اس کا جب سود در سود دیتے ہیں تو وہ وام سے نکلتا ہے، تو وام کی جو مہنگائی وہ آسمانوں تک پہنچ جاتی ہے۔ یہ میں کہتا ہوں کہ پوری عوام و ناس کا احتجاج ہونا چاہیے پوری دنیا کے سامنے کہ خبردار کوئی بھی حکومت ہے مت ان کو دو۔ بھائی آپ نے اگر ملک چلانا ہے تو اپنی معاشی اوقات میں رکھیں کہ آپ نے 40 لاکھ کے سرکاری نوکر، 20 لاکھ کے، 50 10 کنال کے ان کو بنگلوز، 10 20 گاڑیوں کے پروٹوکول، اور پتہ نہیں کتنے ان کو جو ہے پریولیج دے دیتے ہیں۔ تو مجھے بتائیں یہ غریب ملک، قرض پہ چلنے والا ملک، خیرات سود کے اوپر چلنے والا ملک یہ برداشت کر سکتا ہے؟ یہ اکانومی بھیک مانگ کر، قرض مانگ کر، سود کے اوپر لے کر، مجھے بتائیں یہ اکانومی سیدھی نہیں ہوگی۔ آج بھی جو توبہ استغفار کرے، توبہ، تمام بیٹھے چھتری کے نیچے، اسٹیبلشمنٹ، جوڈیشری اور یہ جتنے بھی سیاستدان ہیں ایک چھتری کے نیچے بیٹھے کہ بار اوقات کیا ان کی بیکاریوں کی، جب جاتے ہیں وہ خود کہتے ہیں۔ اذان بریک کا وقت ہوا ہے تو ناظرین بریک کی جانب بڑھتے ہیں، ول بی رائٹ بیک۔ ویلکم بیک ناظرین، بات کر رہے ہیں آئی ایم ایف ڈیل کے حوالے سے، اور کیا عمران خان کا لکھے جانے والا خط جو ہے وہ آئی ایم ایف کے ڈیل کے اوپر جو ہے وہ کوئی منفی اثرات چھوڑے گا یا نہیں۔ ملک صاحب پروگرام میں خوش آمدید۔ 2 کوئک کویسچنز فار یو۔ پہلے تو چونکہ ابھی مانڈلا صاحب نے کہا کہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہیے، چونکہ ابھی جتنا قرضہ لے رہے ہیں وہ سارا واپس بھی تو کرنا ہے، لیکن آج جو ہے وہ اسحاق ڈار نے کہا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ مزید جو آگے کے حوالے سے بات چیت ہو چکی ہے، ڈیل ہو چکی ہے، بیٹھک بیٹھ چکی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ نیو گورنمنٹ کی کیا اسٹریٹجیز، کیا پالیسیز ہونے جا رہی ہیں، اور دوسرا سوال یہ کہ کیا تحریک انصاف پاکستان کی کمزور معیشت پر جو ہے وہ اپنے سیاسی مقاصد جو ہے وہ پورے کرنے جا رہی ہے؟ تھینک یو مہوش۔ فرسٹ آف آل تو یہ ہے کہ ہماری یہ خواہش بھی ہے سب کی، پورے پاکستان کی ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ تھوڑی بہت جو ہے پولیٹیکل طریقے سے میچیور ہو، اور سیکنڈلی جو ہے وہ خان صاحب کو صرف خان صاحب ہی ہرا سکتے ہیں، میرا خیال ہے وہ اس منزل کی طرف جو ہے وہ گامزن ہے جہاں پہ وہ اپنے آپ کو خود ہی اپنے جو ہے وہ شکست سے جو ہے وہ دوچار کریں گے۔ اب اگر آپ آ جائیں آئی ایم ایف کی طرف، دیکھیں اس بیان سے ملک کی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ہم لوگوں کی ایک انسلٹ ہونی ہے، انٹرنیشنل لیول پہ اس سے زیادہ کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا، اور ڈیفینیٹلی جو ہے وہ آئی ایم ایف جو ہے وہ اس پروگرام کو آگے لے کے جائے گا۔ اس کا ریزن یہ دیکھیں آئی ایم ایف کے جو نو منتخب حکومت کے ساتھ کام کرنے کے لیے بھی تیار ہے، اور آئی ایم ایف کا معاشی استحکام سے متعلق نگران حکومت کے اقدامات پر اطمینان کا اظہار بھی، اور ڈیٹا کمیونیکیشن آئی ایم ایف جولی کوزک نے کہا کہ نگران حکومت کے دور میں حکام نے معاشی استحکام کو برقرار رکھا، زر مبادلہ بڑھانے کے لیے حکام نے سخت مانیٹری پالیسی پہ عمل کیا، آئی ایم ایف پاکستان کے غریب طبقات کے تحفظ کو یقینی بنائے گی۔ اب یہ جو بیان ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اٹس مین دیٹ کہ انہوں نے تو اپنی لائن آف ڈائریکشنز جو ہے وہ کلیئر کر دی ہیں کہ وی آؤ ود دیم، اور ہم لوگ اس جو حکومت ہے اس کے ساتھ آگے لے کے جائیں گے، اور ہم لوگ بالکل اس کے ساتھ پراپر طریقے سے جو ہے وہ کام کریں گے۔ اور پھر آپ دیکھیں اگر پولیٹیکل سینیریو دیکھ لیں، یا جو اس ٹائم جو چیزیں چل رہی ہیں انٹرنیشنل سینیریو پہ چل رہی ہیں، تو ہمیں کسی صورت بھی ڈیفالٹ ہونے نہیں دیا جائے گا۔ ڈیفالٹ ہونے کے بعد ہمارے پاس اور بہت سی آپشن ہے، ہمارے پاس ایران کا جو ہے وہ بارڈر ٹریڈ ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کافی چیزیں آپشنز ہیں جسے ہم لوگ اپنے آپ کو، میں یہ جو ہے جو مانڈلا صاحب نے کہا تھا کہ ہمیں نہیں لینا چاہیے، تو ہم لوگ اپنے کو کھڑا کر سکتے ہیں۔ میں بھی یہی کہتا ہوں کہ پاکستان کو آئی ایم ایف کے آگے بالکل بھی نہیں جانا چاہیے، بالکل کیا $3 بلین $6 بلین کے ہم لوگ ہاتھ جو ہے وہ ہم لوگ آگے پھیلا رہے ہوتے ہیں، زیادہ ہم لوگ B2B کے ذریعے بزنس لے کے آ سکتے ہیں پاکستان میں۔ پاکستان کو اپنے آپ کو انٹرنل طور پہ مضبوط کرنا پڑے گا، تب بھی وہ جا کے پراکسیز کے ساتھ لڑائی لڑ سکتا ہے، اور پراکسیز کا باقاعدہ طریقے سے لڑائی لڑنے کے بعد ہی ہم لوگ اپنا جو ہے نا
معاشی استحकाम की तरफ जा सकते हैं। सही। लेकिन उसके लिए हमें ज़रूरत है कि हम लोग एक कौम बन के खड़े हो जाएं। ये जिस तरह पीटीआई ने ये काम किया है, या उससे पहले कोई और पॉलिटिकल जमात होती वो भी इस तरह के इकदाम उठा रही होती, तो इन चीज़ों से जो है हम लोग को मुबर्रा होकर पाकिस्तान के लिए सोचना पड़ेगा। जब पाकिस्तान के लिए हम लोग सोचेंगे तो इंशाल्लाह हमारी IMF से भी जान छूट जाएगी, और इंशाल्लाह मैं आगे मुस्तकबिल करीब में सोच देख रहा हूँ ये चीज़ कि हमारी IMF से भी जान छूटेगी और हम लोग इंशाल्लाह माशी इस्तेहकाम की तरफ जाएंगे। उसके लिए बहुत ज़रूरी है मतलब कि माशी इस्तेहकाम जो है वो नज़दीक है, जुड़ा हुआ सियासी इस्तेहकाम से। अब 1.5-2 साल है इस हुकूमत के पास। अगर ये तो 1.5-2 साल, हाँ, अगर बिल्कुल जी बिल्कुल, क्या वजह समझते हैं? मैं बताता हूँ आपको, अगर ये डिलीवर कर सके तो वेल एंड गुड है। अगर डिलीवर नहीं कर सके तो फिर कोई भी इनका मजीद बोझ नहीं बर्दाश्त करेगा। नून लीग बिल्कुल वाइप आउट हो जाएगी, PP थोड़ी बहुत जो है वो इन रहेगी। उसके बाद फिर कोई नया सेटअप, टेक्नोक्रेट सेटअप, कुछ इस तरह का सेटअप या कुछ तरह चीजें लेके हम लोग आगे जाएंगे। ये बिल्कुल क्लियर है, शो शॉर्ट है। अब जो है ना आवाम को बात पता होनी चाहिए कि अगर इन लोगों ने डिलीवर ना किया, इन लोगों ने पॉलिटिकल जो सियासी इस्तेहकाम है उसको बरकरार ना रखा, तो माशी इस्तेहकाम के लिए फिर ये सारे जो है वो कुर्बानी इनकी दे दी जाएगी। चलें, ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया आपका मलिक साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम के सेकंड सेगमेंट में हम अभी बात करेंगे कि आज पंजाब असम्बली के 9 मुंतखब अराकीन ने हल्फ उठा लिया है। टोटल अराकीन की तादाद 310 बताई जा रही है, और अब मरियम नवाज़ पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आला पंजाब का हल्फ उठाएंगी, क्योंकि नामज़द वज़ीर आला पंजाब इस वक्त हैं। अब इनकी जो है वो इस तरीके से पंजाब में एंट्री के बाद क्या मामला जो है वो देखने को मिलेंगे। क्या पंजाब में जो इनकी एक मकबूलियत थी, कहा जाता था कि पंजाब जो है वो नून लीग का गढ़ है, लेकिन अभी इलेक्शन के बाद जो नताइज सामने आए तो देखा ही गया कि उन्होंने अपनी मकबूलियत काफ़ी हद तक जो है वो खो दी है। अब अपने पैनल से सवाल ये है कि मरियम नवाज़ की पंजाब में एंट्री के बाद क्या जो उनकी खोई हुई मकबूलियत थी वो उनको वापस ला पाएंगी। और जैसे कि नून लीग के हवाले से जब भी बात की गई थी तो मरियम नवाज़ जब इसमें अगर आला ओहदे के हवाले से जहाँ भी बात की गई है तो शायद खाकान अब्बासी और बाकी जितने भी सीनियर रहनुमा हैं उन्होंने पॉइंट रेस किया कि भाई मरियम नवाज़ को नून लीग के सीनियर ओहदों के ऊपर जो है ना वो नहीं बैठना चाहिए, कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए, साइड पे होना चाहिए। इस तरह के कुछ सीन जो है वो मामलात मंजर आम पर आए थे। मरियम नवाज़ की पंजाब में वज़ीर आला अगर वो बन जाती हैं तो क्या मामला जो है वो देखने को मिलेंगे। डॉक्टर साहब, आपसे मेरा सवाल है पहले। देखें, मरियम नवाज़ के वालिद साहब और उनके चचा बहुत अरसे से हुकूमत में हैं। पहली दफ़ा 1981 में इनको जनरल ज़िया ने जो है वो सियासत में लेकर आए थे। तो इन्होंने अपने घर में सियासत देखी है, मेरा ख़्याल है सारी अपनी जवानी, और अपना जो उनका जो ये अभी उम्र है इसमें उनके लिए कोई नई चीज़ नहीं है सियासत, और हुकूमत करना उनके लिए कोई नई चीज़ नहीं है। ये सारे जो इस वक्त महकमे हैं और उनके जो सेक्रेटरी जाके इनको मिल रहे हैं वो ये सब चीज़ जानते हैं। और फिर इनके साथ जो टीम है बहुत मजबूत है, बहुत सीजनड, बहुत तजर्बेकार लोग हैं जो इतने अरसे से नून लीग के साथ चले आ रहे हैं। नून लीग की एक बहुत बड़ी बात ये है कि ये अपने दोस्तों को बहुत नवाजते हैं और उनका बहुत ख्याल रखते हैं। तो वो लोग भी फिर दिलो जान से इनकी खिदमत करते हैं और इनके लिए काम करते हैं, जो इनके हुक्म बजा लाते हैं। तो इनके पास एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की टीम है। ये ख़ुद भी जो है इनको इनके चचा की, इनके वालिद की जो है मदद हासिल रहेगी हुकूमत करने में। तो दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि इनके पेट भरे हुए हैं बहुत ज़्यादा। जो ये ख़ानदान है इस वक्त, जरदारी ख़ानदान और नवाज़ ख़ानदान, ये बहुत अरसे से हैं, तो इनको कोई लालच नहीं है, ना होना नहीं चाहिए एटलीस्ट। ठीक है। तो बहुत ज़्यादा जिसका पेट भरा हुआ हो वो फिर लूट मार नहीं करता। तो डॉक्टर साहब, होना नहीं चाहिए या नहीं है लालच? मैं ये एक तरीके से इन लोगों को एक मशवरा दे रहा हूँ कि आपके पास अल्लाह ताला ने दुनिया की हर नेमत दी है आपको। बिल्कुल। अब आपके पास सब कुछ है, आपको किसी नई चीज़ की, जिस तरह वो पिछली हुकूमत में हुआ था कि बुज़दार साहब को लगा दिया गया और उनके फिर वो एक फ्रंट वूमन थी जो कि छोटी छोटी पोस्टिंग्स ट्रांसफ़र की, ग्रेड 17-18 के भी पैसे लिए जाते थे, लाखों रुपए लेकर, करोड़ों रुपए लेकर, बल्कि पोस्टिंग्स ट्रांसफ़र की जाती थी, अपॉइंटमेंट्स की जाती थी। कोई भी नौकरी नहीं मिलती थी किसी को जब तक कि वहाँ जाकर पैसे ना दे। इस तरह की घटिया हरकतें नहीं होंगी मैं समझता हूँ, क्योंकि ये लोग जो हैं इनके पेट भरे हुए हैं, अब ये इनको ज़रूरत नहीं है। और मेरी ये सजेशन भी होगी कि अब आपको इस मुल्क के गरीबों के लिए काम करना है। इस मुल्क का गरीब अब रोटी, दूध जो है, गोश्त, सब्ज़ी, इसको अफोर्ड नहीं कर सकता, रोटी तक को अफोर्ड नहीं कर सकता। तो आपने गरीबों के लिए बिजली, गैस, जो है पेट्रोल, डीज़ल और ये खाने पीने की चीज़ें जो हैं, इनको उस सतह पर लाना है
جو کہ آپ کے والد صاحب کی جب حکومت تھی 2017 میں جب ان کو نکالا گیا تو اس وقت جو قیمتیں تھیں آپ نے لے کر آنی ہیں. اور یہ آسان ہے, چلیں بجلی گیس یہ تو اب آپ نہیں کر سکتے کہ اس میں آپ اس کو امپورٹڈ فاسل فیولز کی طرف آپ کی حکومت لے گئی تھی, لیکن جو سبزیاں ہیں اور یہ گوشت ہے جو یہیں پر پیدا ہوتا ہے, جس میں پیٹرول بھی نہیں پڑتا, ڈیزل بھی نہیں پڑتا, یہ چیزیں آپ کم کر سکتی ہیں. آپ کا خود آپ کے خاندان کا جو ہے پولٹری فارم بھی ہیں, آپ کے خاندان کے جو ہے ڈیری فارمز بھی ہیں, آپ ان کی قیمتیں نیچے لائیں, افورڈیبل کریں, عوام آپ کے پیچھے ہو جائیں گے. صحیح, ٹھیک ہے. بیگ صاحب, ابھی مریم نواز صاحبہ اگر پنجاب میں آ رہی ہیں تو چونکہ اگر پنجاب کے عوام کو بھی اگر مریم نواز سے بہت امیدیں ہوں گی تو ان کی اپنی جماعت کو بھی ان سے بہت امیدیں ہیں, کیا وہ امیدوں پر پورا اتر پائیں گی؟ ٹھیک ہے مہوش, اس کا میں جواب دیتا ہوں. اس سے پہلے وہ جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے نا کہ یہ رجے پجے لوگ ہیں تو کوئی زیادہ وہ نہیں کریں گے, وہ فراز صاحب کا مجھے ایک شعر یاد آ رہا تھا. وہ کہتا ہے کہ پہلے پہلے ہوس ایک آدھ دکان کھولتی ہے, پھر تو بازار کے بازار سے لگ جاتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو چیز ہے نا, یہ جو ہوس ہے, اس کا کوئی اٹ ہیز نو باؤنڈس, اس کی لمٹس کوئی نہیں ہوتی. یہ میں جنرل بات کر رہا ہوں, میں ان کے متعلق بات نہیں کر رہا. نمبر 1. اچھا, اب باتیں یہ مریم صاحبہ کی طرف, میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں ویلکم کرنا چاہیے کہ خاتون جو ہے نا, آپ کو پتہ ہے جینڈر کا بہت بڑا ڈس بیلنس ہے ہمارے جیسے ملکوں میں, بہت زیادہ ہے. ویسے تو فرسٹ ورلڈ میں بھی کم نہیں ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ ابھی تک امریکہ جیسے کنٹری میں کوئی خاتون پریزیڈنٹ آف امریکہ نہیں بن سکی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی وہ وائس پریزیڈنٹ ہے کاملا ہارس جو ہے, اور اس سے پہلے ہلری کلنٹن جو ہے وہ ہار گئی تھی, وہ نہیں لڑ سکی. مقصد یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو پہلی یہاں پہ وزیر اعظم بنی تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کا امیج پوری مسلم ورلڈ میں اور اوور آل پوری ورلڈ میں بہت بہتر ہوا. اور یہ انفارچونیٹلی یہاں کی پالیٹکس چونکہ یہاں کا بابا آدم ہی نرالا ہے, اس کو کام اس طریقے سے نہیں کرنے دیا گیا اور الٹیمیٹلی وہ اس غریب کو شی ہیز بین وائپڈ آؤٹ. تو لیکن یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ویلکم کرنا چاہیے مریم نواز کو. مریم نواز اگر پہلی وزیر اعلیٰ بن رہی ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ شی مسٹ بی کنٹریبیوٹنگ. میرا ایمان ہے کہ اس پورے خاندان میں جو سب سے زیادہ ٹیلنٹڈ ہے, میں یہ سویپنگ سٹیٹمنٹ دینے لگا ہوں, سب سے زیادہ ٹیلنٹڈ اگر کوئی بندہ ہے تو وہ مریم نواز ہے. شی از اے کراؤڈ پولر, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑی بظاہر ابھی تو خیر اس کی جو قابلیت ہے یا اس کی جو ایڈمنسٹریٹو یعنی چیزیں ہیں وہ تو ابھی ہمارے سامنے آئیں گی جب وہ یعنی باقی ہیں. آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے وہ کیسا پرفارم کرتی ہے. لیکن سو فار جس طریقے سے اس نے مسلم لیگ نواز کو جس نہج پہ جس سٹیج پہ جا کے وہ ایڈریس کرتی رہی ہے, کراؤڈ پولر تھی, لوگوں کو اس نے امپریس کیا, اور کبھی میں نے نہیں دیکھا کہ وہ بہت کوئی فضول قسم کی باتیں کر رہی ہو. جیسے بلاول بھٹو کے متعلق بھی میرا خیال ہے کہ اس نے زیادہ اسٹیٹس مین ہونے کا ثبوت دیا ہے, تو مریم نواز نے بھی ڈیفینیٹلی بہت بہتر پرفارم کیا ہے. اور باقی رہی یہ بات کہ وہ کیا گرتی ہوئی مقبولیت کو مسلم لیگ کو وہ ٹھیک کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی. میں سمجھتا ہوں اس کا سارا دار و مدار ہماری معیشت پہ اور آنے والے دنوں میں حکومت پر ہے. اور بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ یہ جو مہنگائی کا طوفان ہے جو IMF کی وجہ سے اور ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے یہاں پہ آیا ہوا ہے, یہ رکنے والا نہیں ہے. اور اگر یہ مہنگائی کا طوفان نہیں رکے گا تو پھر روز بروز میں یہ سمجھتا ہوں کہ روز بروز پھر یہ غیر مقبول ہوتے جائیں گے. ابھی آپ دیکھیں کہ زرداری صاحب نے جو اپنی پالیسی کے طور پہ رکھا ہے کہ آئینی عہدے لے لو, کیبنٹ کا حصہ نہ بنو, وہ بھی اسی کسی چیز کو آخر دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے. لیکن پنجاب جو ہے وہ صرف صوبہ نہیں ہے, وہ سمجھیں مطلب مور دین ہاف پاکستان ہے. میں سمجھتا ہوں اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے. اگر مریم نواز جو ہے کہ کسی نہ کسی لیول پہ وہ کسی چیز کو بہتر کر سکیں, جیسے وہ ان کے پلانز ہیں, جیسے وہ سوچ رہی ہیں کہ چھوٹی کیبنٹ ہو, کوئی اچھی یعنی پرفارمنس ہو, آنے والے دنوں میں وہ روٹی کو سستا کر سکیں, کوئی سبزی کا مسئلہ حل کر سکیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو ظاہر رہنمائی ہوگی اپنے والد صاحب کی بھی, نواز شریف صاحب کی, اور ان کے انکل جو ہے نا ادھر وزیر اعظم ہوں گے. تو میرا یہ خیال ہے کہ کسی نہ کسی لیول پہ ہمیں کم از کم اس موقع پہ میں کوئی ایسی بدگمانی نہیں کرنا چاہتا کہ وہ پرفارم نہیں کر سکیں گی.
डेफिनेटली वो कंट्रीब्यूट कर सकती हैं। लेट्स होप कि वो कंट्रीब्यूट करें, क्योंकि पिछला जो दौर था उस्मान बुज़दार साहब वाला, वो थोड़ा सा मायूस कौन था। मायूस कौन उससे इस तो सेंस खतरे में बेहतर था होगा। कि एडमिनिस्ट्रेटिवली उस बंदे ने जिस तरीके से चलाया, वो गोगी भी इन्वॉल्व थी और बाकी लोग भी इन्वॉल्व थे, उसमें बहुत ज़्यादा मसले वसाइल आए। और मुझे मैं चूँकि उस सिविल सर्विस का हिस्सा रहा हूँ, मुझे एग्जैक्टली पता है कि वहाँ पे हो क्या रहा था, क्या सौदेबाजियाँ हो रही थी। चीफ मिनिस्टर हाउस में बैठ के लोगों को पैसे दिए जा रहे थे। तो मैं समझता हूँ कि ये शायद काम ना हो, क्योंकि इससे पहले जब शहबाज शरीफ साहब यहाँ वजीर आला थे, तो ये मुझे पता है कि वहाँ पे रिक्रूटमेंट्स हूँ या ट्रांसफ़र पोस्टिंग हूँ, वो ऑलमोस्ट ऑन मेरिट हो रहे थे। 10-15% शायद उसमें भी कोई कोताही हो, कोई चीज़ें हों, लेकिन 80-90%, 80-85% चीज़ें मेरिट पे हो रही थी उस वक्त, और पैसों से कम ये ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं हो रहे थे। मैं समझता हूँ कि मरियम नवाज साहिबा जो है ना, डेफिनेटली हमें उम्मीद करनी चाहिए कि आके कंट्रीब्यूट करेंगी। चलें, उम्मीद है उन पर। नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, तो ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। बढ़ते हैं अब मांडला साहब की जानिब। मांडला साहब, मरीम नवाज पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आला पंजाब का हल्फ उठाएंगी, क्या कहते हैं इस हवाले से आप? देखिए महवश, मरियम नवाज या उनका पूरा ख़ानदान, उन्हीं की हुकूमत रही है मोस्टली ज़्यादा, पंजाब में भी और पाकिस्तान सतह के ऊपर भी, तो रिकॉर्ड सबके सामने है। तो कौन सी चीज़ को छुपी हुई है कि इन्होंने को नया को ट्रेनिंग करके आए हैं। जिस चीज़ की उनको ट्रेनिंग है, वो सारा निज़ाम जो है ना, वो जैसे डॉक्टर साहब भी कह रहे थे, वो घर से ही सीखा हुआ है सारा। तो वो ख़ुद भी उनके बयानात कि मेरी बैरून मुल्क तो क्या पाकिस्तान में भी प्रॉपर्टी नहीं है, कौन कौन सी हिस्ट्री है इस ख़ानदान की। वो पनामा जो है वो कोई पाकिस्तान की जो है वो स्टोरी नहीं थी, वो इंटरनेशनल स्टोरी थी, पूरी दुनिया में जो है वो चर्चे हैं। तो मेरा ख्याल है कभी अवाम और निज़ाम दो अलग अलग चीज़ें। सही, ये निज़ामी हुकूमत होगी, अवामी हुकूमत नहीं होगी, क्योंकि ये निज़ाम ने बनाया। अगर अवामी हुकूमत होती तो अकॉर्डिंग टू दी ओरिजिनल फॉर्म 45 के तहत जिनको लोगों ने वोट दिए, वो अगर सही सामने आ जाते तो वो एक अवाम को प्रेजेंट करते। ये लोग निज़ाम को प्रेजेंट करेंगे, तो जिन्होंने निज़ाम ने लाकर ये लोग सामने लाए और अवाम ने कहीं और गई, निज़ाम कहीं और गया, ये अभी दरमियान में है। तो मेरा ख्याल है कि वो करना क्या है, इन्होंने करने के लिए है क्या, पिशकोल पकड़ना और बाहर जाना है। मुल्क के पास सरमाया होगा तो कुछ करेंगे ना। ख्वाहिशात जो है ना, ख्वाहिशात तो बहुत है, अवाम तो चाहती है कि कोई आके डिलीवर कर दे, लेकिन मेरा ख्याल है कि डिलीवर करने के लिए जो खजाने के हालात हैं वो सबके सामने है कि अगर IMF पैसे ना दे, दूसरे मुल्क ना दे, को दोस्त ममालिक ना दें। अभी मेरा ख्याल है कि जून तक जो हमने पेमेंट्स करनी है इंटरनेशनली IMF को, दूसरे ममालिक को, तो उनके पाले पड़े हुए हैं। तो जब जेब में कुछ होगा तो मुल्क में डिलीवर करेंगे ना। अवाम नाज को रिलीफ नहीं, ये तकलीफ देंगे। उसकी वजह जैसे जैसे ये IMF के घुटनों में जाकर बैठेंगे कशकोल लेकर, वो आएंगे, वो उनकी अपनी शराइत होंगी, उसकी वजह को उन्हें वापस लेने कर दे। ये नहीं कि आप अभी 150 अरब डॉलर के करीब जो है ना आपके कर्जे पहुंच चुके हैं, वापस आपने देना नहीं। रिकॉर्ड आपका क्या है कि हर हुकूमत जो आती है अगली पिछली हुकूमत से ज़्यादा कर्जा लेती है, और ये आए हैं ये पिछली से ज़्यादा लेंगे। इनका तो फिर जो ट्रैक रिकॉर्ड है जो 16 माह का, ये PDM गवर्नमेंट का जो सत्यानाश किया कि 175 का डॉलर जो है 300 को क्रॉस कराया इन्होंने, 150 का पेट्रोल जो है वो 300 को क्रॉस कराया। मुझे पता है 15-16 रुपये का यूनिट 60-70 के ऊपर ले गए हैं। गरीब आदमी की महंगाई, आटे का रेट, दालों के रेट, चावल के रेट, चीनी, घी, मैं ख्याल कि 50% से ज़्यादा जो है ना वो 100% कीमतें इन्होंने बढ़ा दी। तो मुझे पता है कि इनसे क्या तवक्को, कैसे रिवर्स लाएंगे। कोई कौन सा इनके पास जो है ना वो अलादीन का चिराग है जिससे हम देखें ये जो खतून आएगी और ये पता नहीं क्या करके पहली दफा आ रही है ना, तो उम्मीदें तो पहली दफा आज सेकंड दफा आज तीसरी दफा भर्ती है। पहले कौन रहे हैं मुझे पता है, पहले किन की हुकूमतें थी, वो इन्हीं के घर की हुकूमतें नहीं भाई, इनके चचा की थी, इनके बाप की थी, इनके कजन की थी, बल्कि ज्यादातर तो हुकूमत इन्होंने की है। मेरा ख्याल है कि बहुत कुछ इस निजाम में अभी दम नहीं है। इतना महंगा निजाम, इतना गंदा और बसीदा निजाम कि जो कुछ करना चाहे भी वो नहीं कर सकता। चलें सही, ठीक उसकी वजह कि ये सारा इतना बोझ है। जब तक सब मिलकर को मुल्क को सही चलाने की तरफ नहीं सोचेंगे तो ये चेहरे बदलने से कुछ नहीं होगा। ये जब तक
نظام نہیں بدلے گا, یہ کوئی خاتون لا کے لگا دو, کوئی مرد لگا دو, ادھر کوئی فرق نہیں پڑتا. چلیں صحیح, ٹھیک ہے. زبیر صاحب جی میم, اچھا فرمائیے گا کہ مریم جو نواز ہیں ابھی آنے جا رہی ہیں, پنجاب کو سنبھالیں گی. جی دیکھیں, یہاں پہ پہلے تو بات ہے انہیں ویلکم کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جیسے بیگ صاحب نے کہا کہ انرجیٹک قسم کی لیڈی ہیں, ہم لوگوں نے دیکھا وہ کراؤڈ پولر بھی رہی ہیں, اور پھر ان کے ایڈمنسٹریٹو اور مینجمنٹ کے حوالے سے بھی دیکھا جائے تو وہ کافی گرپ رکھتی ہیں, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ اگر عوام کی امیدوں کی تو بات نہیں کرتا, جو انہیں لے کے آئے ہیں ان کی امیدیں اور توقعات ان سے بہت زیادہ ہیں, اور وہ ڈیفینیٹلی ڈیلیور کریں گے. اس کا ریزن یہ ہے کہ دیکھیں نون لیگ کے اندر بھی جو ہے نا وہ 2 لیئرز ہیں, ایک لیئر وفاق میں آ گئی ہے, ایک پنجاب میں آ گئی ہے. اب جو پنجاب کی لیئر ہے وہ ڈیفینیٹلی بہت کوشش کرے گی, بہت زیادہ ایکٹیو ہوگی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جیسے ہی ابھی ہم لوگوں نے دیکھا کہ انہوں نے 2 دن پہلے جو ہے پریس کانفرنس کی, انہوں نے بتایا میرا منشور ہے, میں 5 سے جو ہے وہ سٹیز بناؤں گی, میں ایئر ایمبولینس بناؤں گی پنجاب کے اندر, یہ سارا کچھ کروں گا. تو یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ ڈیلیور کرنا چاہ رہی ہیں. اب جیسے مانڈلا صاحب نے کہا دے گا کون اور فنڈس کا کیا ہوتا ہے, دیکھیں باقی صوبوں کی نسبت نا پنجاب کے اندر جو ہے وہ انٹرنیشنل جو آپ کے مانیٹرنگ ادارے ہیں یا جو انٹرنیشنل آپ کی جو فنڈز دیتی ہیں آرگنائزیشنز ہیں, وہ ٹرسٹ کرتی ہیں پنجاب کے اوپر, ان کی بیوروکریسی کے اوپر جو ہے وہ ٹرسٹ کرتی ہیں, اور ان کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ایٹ لیسٹ جو پروگرامز ہیں وہ امپلیمنٹ ہو جاتے ہیں, اور گراؤنڈ لیول پہ ہم نے جیسا انفراسٹرکچر دیکھ لیا تو باقی سارے پاکستان سے بہتر ہے. اس کا مین ریزن یہ ہے کہ یہاں کے جو بیوروکریسی ہے وہ ولنگ ہوتی ہے کام کرنے کے لیے, لیکن کیا ان سے کام کروایا جائے. اب ہم نے دیکھنا یہ ہوگا کہ کیسے اپنی ٹیم کو جو ہے وہ لے کے آتی ہیں. اب اگر ان کے ایم پی ایس کی ٹیم کو دیکھیں, ہم لوگ جو ایم پی ایس لے کے بیٹھی ہوئی ہیں تو ان میں سے بہت سے ایسے ہیں جن کے اوپر ہمارے اپنے ایز اے جرنلسٹ ہم لوگ کے بہت سے تحفظات ہیں, جن میں سے مطلب کہ وہ درندگی کی منصب پہ جو ہے وہ فائز ہیں. کچھ ایسے لوگ بھی ان کی کیبنٹ کا حصہ وہاں پہ بنے, کیبنٹ تو نہیں خیر ان کی جو اسمبلی ہے اس کا حصہ وہاں پہ بنے ہیں. تو اب یہ چیزیں بڑی کاؤنٹ کریں گی مریم نواز کو کہ وہ ایڈمنسٹریشن کو کس طرح لے کے چلتی ہیں, کس طریقے سے وہ چیزوں کو مینیج کرتی ہیں, اس کے بعد گراؤنڈ لیول پہ وہ کیسے چیزوں کو امپلیمنٹ کرواتی ہیں, تھانہ کچہری کا نظام کیسے بہتر کرتی ہیں. اگر تو وہ اپنے ایم پی ایس کے ہاتھ میں چھوڑ دیتی ہیں پھر تو پنجاب کی عوام جو ہے وہ انتقامی کروائیوں کا نشانہ بنے گی, اور عجیب و غریب وہاں پہ ایک جو ہے وہ میس کریٹ ہوگا. ڈیفینیٹلی ہم لوگ اس کو آنر بھی کریں گے, اور جو ہمارا اپنا کردار ہوگا ہم لوگ وہ بھی اپنا وہاں پہ یہاں پہ اسی پلیٹ فارم کے ذریعے ہم لوگ عوام کے سامنے لے کے آئیں گے. لیکن یہاں بھی یہ کہ انہوں نے بیوروکریسی کو کیسے استعمال میں لیں گی, چیزوں کو کیسے بہتر کریں گی, ریفارمز کی طرف کیسے جائیں گی. انہیں فنڈز کی پرابلم نہیں ہوگی, انہیں فنڈز مل جائیں گے. جیسے میں نے کو پہلے بھی بتایا کہ جو آپ کا آئی ایم ایف ہے اور باقی جو آپ کی آرگنائزیشن ہے وہ پاکستان پہ ٹرسٹ کریں گی, اور جو پنجاب ہے پنجاب کے اوپر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ایک ان کی خاص نظر ہوگی, تاکہ یہیں سے آگے جو ہے وہ اکانومی کا جو پہیہ ہے وہ چلنا ہے. لیکن اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ مریم نواز کو جو ہے وہ میچیور فیصلے کرنے پڑیں گے, اور پھر میں کہوں گا کہ مطلب کہ کچھ سخت فیصلے کرنے پڑیں گے ان کو, اور اس کے بعد جو ہے انہیں گراؤنڈ لیول پہ امپلیمنٹ کروانا پڑے گا. اور ہم لوگ دیکھیں گے کہ وہ شہباز شریف, اور بیسیکلی یہاں پہ نا 2 بندوں کی میں ریس دیکھ رہا ہوں, شہباز شریف کی دیکھ رہا ہوں, مریم نواز کی دیکھ رہا ہوں. آگے فیوچر ہے نا, آگے ان کا فیوچر, آگے پھر ڈیفینیٹلی جو یہ ہماری مریم نواز ہیں یہ پی ایم کے کینڈیڈیٹ, اب یہ تو اب سوچ کے بیٹھی ہوئی ہوں گی نا اگلے 5 سال بعد میں پی ایم ہوں گی, تو انہوں نے وہاں تک جانا ہے. اب ان کو یہاں سے سی ایم سے پی ایم کا سفر کرنے کے لیے ڈیلیور کرنا پڑے گا گراؤنڈ لیول پہ. اب وہ ڈیلیور تب ہی کر پائیں گے اگر وہ پھر وہی بات کہ وہ سیریس اور جو ہے وہ سخت ترین فیصلے ان کو میرا خیال ہے لینے ہوں گے. مریم نواز کو اصولاً جو ہے نا ایک بڑا ڈیسیجن جو ہے نا لینا ہوگا, پی ایم بھی ان کا ہے, وہ خود بھی سی ایم ہوں گی, وہ یہ ہے کہ بلدیاتی الیکشنز جو ہے نا وہ کروائے, بلدیات کو بحال کریں, اسی سے ہی یہ ترقی کے راستے کھلیں گے. میں آپ کو بتاؤں اگر یہ بلدیات کو انہوں نے بحال نہ کیا تو آپ کچھ بھی کرتے رہیں, آپ کی ترقی نہیں ہوگی. بحال کرنا چاہتا ہے جب تک بلدیات بحال نہیں ہوگا, جب تک پاور جو ہے وہ لوکل گراؤنڈ لیولز پہ نہیں آئے گی. ہم ہمیشہ اپنے شوز میں یہ بات وہ بڑا ضروری ہے کہ پاکستان کو اگر آگے لے کے جانا ہے تو بلدیات کا جو ہے وہ نظام بہت آگے ہے. ہاں یہ جو کمیٹیز ہیں, ڈسٹرکٹ کمیٹیز ہیں, یہاں پہ لوکلز کو جانا چاہیے. ہمارے جو اب ہماری جو اسٹرینتھ ہے, ہماری جو یوتھ ہے, جو ریئل یوتھ ہے, جو ہمارے آپ کہہ لیں کونسلر, اس کے بعد چیئرمین, وائس چیئرمین, جب تک یہ لوگ نہیں آئیں گے تب تک آپ لوگ نہ بیوروکریسی کے جن کو کور کر سکیں گے اور نہ پاکستان کو آگے لے کے جائیں گے. میں سیکنڈ کرتا ہوں بیگ صاحب کی اس بات پہ. بہت شکریہ. معذرت ڈاکٹر صاحب, ابھی پروگرام بالکل ٹائم ختم ہو چکا ہے. اور ناظرین, جو کہ ملک صاحب نے کہا کہ مریم نواز کو اگر اپنا سکہ منوانا ہے, اگر پی ایم شپ کے لیے اگر ایک جدوجہد کرنی ہے تو ان کو بڑے سخت فیصلے بھی کرنے ہوں گے جو کہ عوامی مفادات اور ملکی مفادات میں ہونے ضروری ہیں. ایز آئی آلویز سے ایوری تھنگ از پاسبل, نتھنگ از امپاسبل. سو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.